मुल्क भर में यौम पाकिस्तान आज मिली जोशो जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। दिन का आगाज़ वफाकी दारुल हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी से हुआ। मसाजिद में नमाज फजर के बाद मुल्क और कौम की सलामती खुशहाली के लिए दुआएं मांगी गईं। तहरीक पाकिस्तान के रहनुमा और शहदा की आखिरी आराम गाहों पर फूलों की चादरें चढ़ाई जाएंगी। यौम पाकिस्तान पर मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। यौम पाकिस्तान के मौका पर मुसल्लह अफवाज की परेड ऐवान सदर के अहाते में होगी। परेड में तीनों मुसल्लह अफवाज के दस्ते शिरकत करेंगे। माह स्याम के बायस महदूद तकरीब ऐवान सदर में होगी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी तकरीब के मेहमान खुसूसी होंगे। मुसल्लह अफवाज के दस्ते मेहमान खुसूसी को सलामी पेश करेंगे। वफाकी और सूबाई दारुल हुकूमतों तमाम डिविजनल और ज़िलाई हेडक्वार्टर्स पर खुसूसी प्रोग्राम मुनक़िद किए जाएंगे और परचम कुशाई की तकरीबात भी होंगी। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म की कौम को यौम पाकिस्तान की मुबारकबाद। सदर आसिफ अली जरदारी ने अपने पैगाम में कहा कि मजबूत मुत्तहिद खुशहाल पाकिस्तान की तश्कील में किरदार अदा करें। पाकिस्तान को पेचीदा आलमी हालात माशी दबाव से निमटने जैसे चैलेंजेस पर काबू पाना होगा। हमारी बहादुर मुसल्लह अफवाज मादरे वतन के दिफा में बड़ी कुर्बानियाँ दे रही हैं। हम अपनी खुद मुख्तारी और जोग्राफियाई सालमियत के दिफा के लिए भी साबित कदम रहेंगे। जम्मू कश्मीर और फ़लस्तीन के आवाम के साथ अपनी गैर मुतज़लज़ल हिमायत का अदा करते हैं। कश्मीरी और फ़लस्तीनी आवाम हक खूबसूरती के लिए जदोजहद कर रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अपने पैगाम में कहना था कि बरसग़ीर पाक व हिंद की मुस्लिम क़यादत आज़ाद वतन के लिए गैर मुतज़लज़ल अज़्म के साथ मुत्तहिद हुई। पाकिस्तान आबाओ अजदाद के गैर मुतज़लज़ल जज्बे, इस्तक़ामत और क़ुरबानियों का मुँह बोलता सबूत है। मुस्बत इक़्तिसादी आशारियों के साथ मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करने के लिए कोशां हैं। यौम पाकिस्तान पर अस्करी क़यादत की तरफ से 85वें यौम पाकिस्तान पर खुसूसी पैगाम। ISPR की तरफ से जारी करदा बयान में कहा गया है कि चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ और सर्विसेज चीफ्स की यौम पाकिस्तान पर कौम को मुबारकबाद। अस्करी क़यादत का कहना है 23 मार्च 1940 को एक आज़ाद रियासत के तसव्वुर को हकीकत का रूप मिला। ईमान उम्मीद की रहनुमाई और इस्तक़ामत पर मबनी ये दिन कौम के अज़म की अलामत है। अल्लाह के फजल से कौम जमहूरियत के साए में तरक्की की राह पर गामज़न है। कौम इस्लाम के बुनियादी उसूलों को बरकरार रखने के लिए इन पर अमल पैरा। एक दिल एक जान एक पाकिस्तान। यौम पाकिस्तान पर आतिफ असलम की आवाज़ में मिली नगमा जारी। ISPR का जारी मिली नगमा जोश व जज्बे कौमी यकजहती और हुब्बुल वतनी का मजहर है। पाकिस्तान डे के मौका पर जुड़वां शहरों में आज दोपहर 3 बजे तक तमाम बड़ी गाड़ियों का दाखिला बंद। हैवी गाड़ियों को मुख्तलिफ मकामात पर रोक दिया जाएगा। पेशावर से बरास्ता GT रोड रावलपिंडी इस्लामाबाद आने वाली बड़ी गाड़ियों को मारगिला और टेक्सटिला, लाहौर से बरास्ता मोटरवे आने वाली तमाम बड़ी गाड़ियां चक्री इंटरचेंज के मुकाम पर रोक दी जाएंगी। लाहौर से बरास्ता GT रोड पर आने वाली तमाम बड़ी गाड़ियों को मंदरा टोल प्लाजा, कश्मीर और मरी से आने वाली गाड़ियां 17 मील टोल प्लाजा से 20 किलोमीटर पहले रोक दी जाएंगी। मुल्क की तकदीर बदलने के लिए निज़ाम में मुस्तकिल बुनियादों पर तब्दीली नागुज़ीर, दहाइयों की खराबियों को मिलकर ठीक करना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत FBR की कारकर्दगी पर इजलास। 34.5 अरब रुपए की रिकवरी पर मुतल्लिक़ा वज़रा अफसरान की पज़िराई। कौमी ख़जाने को 34.5 अरब रुपए का फ़ायदा पहुँचाने पर आपका मशकूर हूँ। मुस्तकिल निज़ाम की तश्कील के लिए अमल तलब। रिकवरियों के लिए मरबूत कानूनी ढांचा तश्कील देने की हिदायत। वज़ीर आज़म ने कहा कि FBR में इस्लाहात, टैक्स कवानीन पर अमल दरामद के लिए लाहेअमल तश्कील, अच्छी कारकर्दगी के हामिल अफसरान और एहलकारों की सताइश की जाए। आवाम के एक एक पाई की हिफाजत करेंगे। इजलास में चेयरमैन FBR ने टैक्स के हवाले से अदालतों में ज़ेर इल्तवा मुकदमात पर ब्रीफिंग दी। मुल्क में पानी के ज़खायर में कमी। तरबेला डैम में पानी की सतह डेड लेवल पर पहुंच गई। बिजली की पैदावारी यूनिट्स भी बंद। डैम में पानी की सतह डेड लेवल पर होने से तरबेला बिजली घर में बिजली की पैदावार में मजीद कमी। तरबेला बिजली घर के 17 यूनिट्स में से 12 पैदावारी यूनिट्स बंद। सिर्फ 5 यूनिट से 455 मेगावाट बिजली की नेशनल ग्रिड को फराहमी। तरबेला डैम में पानी की आमद 17,300 क्यूसेक, पानी का अखराज 17,300 क्यूसेक है। तरबेला डैम का वाटर लेवल बदस्तूर डेड लेवल 1402 फीट पर है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में पानी का आलमी दिन मनाया गया। पानी की शदीद कमी का सामना करने वाले ममालिक की फहरिस्त में पाकिस्तान तीसरे नंबर पर आ गया। माहिरीन का कहना है कि हालात यही रहे तो रमा साल के अख्तिताम तक पाकिस्तान पानी की मुकम्मल किल्लत वाला मुल्क बन जाएगा।
साबिक वज़ीर-ए-आज़म शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की अहलिया मादरे जमहूरियत बेगम नुसरत भुट्टो की आज 56वीं सालगिरह मनाई जा रही है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने बेगम नुसरत भुट्टो की सालगिरह पर अपने पैगाम में कहा कि बेगम नुसरत भुट्टो की ज़िंदगी जुर्रत, कुर्बानी और जमहूरियत से गैर मुतज़लज़ल वाबस्तगी की अलामत थी। बेगम नुसरत भुट्टो ने आमरीत के तारीक तरीन दौर का बहादुरी से सामना किया। बेगम नुसरत भुट्टो ने जमहूरियत की बहाली की जद्दोजहद की क़यादत की। बेगम नुसरत भुट्टो ने अपने शौहर की नाइंसाफ़ी पर मबनी गिरफ्तारी और शहादत और सियासी इंतकाम के बदतरीन हालात का सामना किया। बेगम नुसरत भुट्टो अपने अज़्म इस्तक़लाल पर कायम रहीं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तारीख दौर में संभाला। बेगम नुसरत भुट्टो की जमहूरियत के लिए कुर्बानी और खिदमात हमेशा याद रखी जाएंगी। बानी पीटीआई अगर 9 मई के वाक़यात पर सिद्क़े दिल से मुआफ़ी मांग लें तो रिहाई मुमकिन हो सकती है। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह कहते हैं बानी पीटीआई चोर रास्ते के ज़रिए इनकलाब में लाना चाहते हैं जो मुमकिन नहीं है। तब्दीली सिर्फ जमहूरियत और जद्दोजहद के ज़रिए ही मुमकिन होती है। बानी पीटीआई अपनी ज़मानत हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट से करा सकते हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग को लड़कर मंतकी अंजाम तक पहुँचाएंगे। ऑपरेशन तो बहुत छोटी चीज़ है, हर वो कदम उठाया जाएगा जिसकी ऑपरेशन में ज़रूरत होगी। ये बहस क्या मायने रखती है कि ऑपरेशन कब शुरू होगा। फलाह कहता है कि ऑपरेशन की इजाज़त नहीं दूंगा। जब हालत जंग में हूं तो ये नहीं कहा जा सकता कि ऑपरेशन शुरू करना है या नहीं। आर्मी चीफ ने अपनी बात में मखसूस वक्त की बात की। दहशतगर्दों का सफाया करेंगे और अमन व अमान कायम करेंगे। इस्लामाबाद में जलसा मुलतवी करने के लिए सुबह 7 बजे मुलाकात हुई थी। कौमी सलामती इजलास से पहले बानी पीटीआई से मुलाकात क्यों नहीं कराई गई। साहिबजादा हामिद रजा कहते हैं कि पार्लिमानी कमेटी ने फैसला इस शर्त पर किया था कि बानी से मुलाकात कराई जाए। 7 माह से बानी पीटीआई तक सियासी कमेटी की रसाई नहीं। इलेक्शन जीतने में सबसे अहम किरदार पीटीआई सोशल मीडिया ने अदा किया। मैं ज़ाती तौर पर BLA की मुखालिफत करता हूँ। जाफर एक्सप्रेस मामले पर हमारे और DG ISPR के मौक़िफ़ में फ़र्क नहीं। मैं बानी पीटीआई के हर ट्वीट को अपने अकाउंट से रीट्वीट करता हूं। ईद के बाद हम कन्वेंशन और जलसों की तरफ ही जाएंगे। माजी की गलतियों से सीखेंगे, आगे दोहराएंगे नहीं। सरकारी इश्तिहार में हुकूमती पॉलिसी के खिलाफ अल-यमीन गंडापुर की तस्वीर लगाने पर कारकुनों का एतराज़। सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन को हटा दिया गया। वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट का चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा को ख़त लिखा। हुकूमती इश्तिहारात अवामी आगाही और तालीमी मकासद के लिए होते हैं। सियासी शख्सियात की तस्वीर काबिल कबूल नहीं। अल-यमीन गंडापुर की पॉलिसी की खिलाफ वर्जी पर सख्त कार्रवाई की हिदायत। 72 घंटों में जिम्मेदारान की निशानदेही करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। सेक्रेटरी इत्तलात अरशद खान ने मौक़िफ़ इख्तियार किया। वज़ीर आला की तस्वीर गलती से अखबार में शाया हुई। पाकिस्तान और IMF के दरमियान वर्चुअल मुज़ाकरात। IMF प्रॉपर्टी टैक्स पर रियायत देने के लिए रजामंद हो गया है। मार्च के टैक्स वसूलियों के हदफ में कमी समेत मुतादिद रियायतों पर इत्तेफाक हो गया। IMF ने मार्च के टैक्स हदफ में 60 अरब रुपए कमी पर इत्तेफाक कर लिया। सर्कुलर डेट कम करने के लिए बैंक से 1257 अरब रुपए कर्ज लेने की भी इजाज़त मिल गई। प्रॉपर्टी की खरीदारी पर आयद विद होल्डिंग टैक्स की शरह 2% कम करने की जुज़वी रियायत पर रजामंदी। प्रॉपर्टी फरोख्त करने वालों पर आयद विद होल्डिंग टैक्स की शरह बरकरार रहेगी। सदर नून लीग मियां नवाज शरीफ से सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर मियां रऊफ अता और बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर मीर अताउल्ला लांगू की वफ्द के हमरा मुलाकात। बलूचिस्तान की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वफ्द का नवाज शरीफ की क़यादत पर एतमाद का इजहार। इस मौका पर वफाकी वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ भी मौजूद थे। हमने हुकूमत से मुज़ाकरात करने के लिए कमेटी बनाई थी, मुतालिबात ना मानने पर तहलील की। रहनुमा पीटीआई अली बुखारी की ABN न्यूज़ के प्रोग्राम डिबेट एट 8 में गुफ्तगू। कहा सियासी लोग जिद्दोजहद करने पर यकीन रखते हैं। सियासी लोगों ने बात करनी होती है, कोई बंदूक उठाकर नहीं बैठे होते। मुस्लिम लीग नून का माजी गवाह है। ये लोग कैसे इक़्तिदार में आए। जनरल जिलानी की मदद से इक़्तिदार में आने वाले हमें जमहूरियत का कहते हैं। हमारा जीना और मरना पाकिस्तान के लिए कहीं नहीं जाएंगे। फर्द वाहिद किसी रियासत के लिए ज़रूरी नहीं। बानी पीटीआई जनरल बाजवा और फैज़ हमीद के साथ मिलकर अपोजिशन को दबाते थे। रहनुमा मुस्लिम लीग नून निहाल हाशमी की ABN न्यूज़ के प्रोग्राम डिबेट एट 8 में गुफ्तगू। कहा पीटीआई के दौर में अपोजिशन अरकान के लिए प्रोडक्शन ऑर्डर जारी नहीं होता था। ये लोग किस दुनिया में रहते हैं, क्या वो दौर भूल गए हैं। नवाज शरीफ ने मुल्क को एटमी क़ुव्वत बनाया था। हम जब तक अपने अकाबरीन की इज़्ज़त नहीं करेंगे आगे नहीं बढ़ सकते।
وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈاپور کا اور عاطف خان کے مابین اختلافات شدت اختیار کر گئے۔ اختلافات کے باعث ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل سے استعفیٰ طلب۔ عاطف خان کے اینٹی کرپشن کیس میں کمزور دلائل پیش کرنے پر استعفیٰ مانگا گیا۔ استعفیٰ طلب کرنے سے متعلق ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل اور قاضی انور ایڈوکیٹ کے آڈیو لیک۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل نوروز خان کا جبری مستعفی ہونے کے حکم ملنے کے بعد پی ٹی آئی رہنما عاطف خان کو آڈیو میسج کہا کہ میں آپ کے کیس ملتوی ہونے پر اعتراض نہیں کیا تھا۔ یہ کہتے ہیں کہ اس کیس کو نمٹانا چاہیے تھا، ملتوی نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اب قاضی انور اور ایڈوکیٹ جنرل مجھ سے استعفیٰ مانگ رہے ہیں، میں استعفیٰ نہیں دے رہا، یہ جعلی دستخط سے میرا استعفیٰ تیار کر رہے ہیں۔ قومی سلامتی اجلاس میں شرکت نہ کرنے کے فیصلے پر پی ٹی آئی پنجاب اور خیبر پختونخوا کی لیڈرشپ آمنے سامنے، ایک دوسرے پر الزامات کی بوچھاڑ۔ پنجاب کی قیادت کی رائے تھی کہ قومی سلامتی کمیٹی اجلاس میں جانا چاہیے، بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی شرط منسوخ کرنا بے وقوفی ہے۔ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں شرکت نہ کر کے پارٹی کو نقصان پہنچایا گیا۔ 1 کروڑ نوکریوں کا جھانسا دینے والے لوگوں کا روزگار چھیننے پر آ گئے ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی خیبر پختونخوا پر کڑی تنقید۔ کہا مرکز بحالی پروجیکٹ کے 182 ملازمین کو نوکری سے نکال دیا گیا۔ صوبے میں کروڑوں روپے سوشل میڈیا ٹیم کو دیے جاتے ہیں، یہی ٹیم دن رات پاکستان اور اداروں کے خلاف پروپیگنڈے کرتی ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کے وسائل احتجاج، جلسے اور مارچ پر خرچ کرنے کے لیے ہر وقت دستیاب ہیں۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہیں ادا کرنے کے لیے علی امین گنڈاپور کے پاس فنڈز نہیں ہوتے۔ ہمارے لوگ نشانہ بن رہے ہیں، حکومت ہمیں افغانستان سے بات کرنے دے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کہتے ہیں دہشت گردی کی جنگ ختم کرنے کی ذمہ داری وفاقی حکومت کی ہے۔ پاکستان کے خلاف سرگرم تمام تنظیموں کے ساتھ بات چیت ضروری ہے۔ حکمران خود افغانستان کو انگیج کر رہے ہیں، نہ کسی اور کو بات کرنے دیتے ہیں۔ یقین ہے کہ افغانستان سے بات کرنے سے دہشت گردی کی لہر میں کمی آئے گی۔ بارڈر کو مینیج رکھنا اور دوسرے ممالک سے بات وفاقی حکومت کا کام ہے۔ ہمارے نوجوان روزانہ کی بنیاد پر شہادتیں دے رہے ہیں۔ حکومت کی نااہلی کے باعث اب تک جنگ چل رہی ہے۔ اس وقت کوئی آپریشن نہیں ہو رہا، لیکن ضرورت پڑی تو حکومت آپریشن کر سکتی ہے۔ سینیٹر عرفان صدیقی کہتے ہیں کہ ضرورت پڑنے پر مختصر جامع یا بڑا آپریشن کیا جائے تو کوئی پابندی نہیں۔ ہم یہ حلف نامہ نہیں دے رہے کہ کبھی کوئی آپریشن نہیں ہوگا۔ دہشت گردی سر اٹھائے گی تو اس کی سرکوبی کے لیے آپریشن کرنا پڑے گا۔ جعفر ایکسپریس پر حملے کی دنیا بھر نے مذمت کی، کسی نے اس کا انسانی حقوق یا قوم پرستی کی جنگ سے نہیں جوڑا۔ سب نے جعفر ایکسپریس پر حملے کو دہشت گردی قرار دیا۔ اگر اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو آپریشن ہو سکتا ہے۔ پاک افغان کشیدگی کے حوالے سے مزید سوچنے کی ضرورت ہے، ریاست کی پالیسیوں پر نظر ثانی کرنی ہوگی۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ دہشت گردی کے حوالے سے ریاستی غلطیوں کا بہت عمل دخل ہے۔ ہم اپنے ملک کے لیے سوچنا اور بات کرنا چاہتے ہیں۔ 2010 سے 2024 تک طاقت استعمال ہوئی، کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ تمام سیاسی پارٹیز اور اداروں کو مل بیٹھنا ہوگا، اتفاق رائے اور مشورے سے طے کرنا ہوگا کہ معاملے کو کیسے حل کرنا چاہیے۔ اپنے علماء کو شہید اور قاتل کو مجاہد کہوں، یہ کھلا تضاد ہے۔ دہشت گردی کے حوالے سے میرا موقف 10 سے 15 سال پرانا ہے۔ میں افغانستان اپنی پارٹی کی کیپیسٹی میں جانے پر آمادہ ہوا، وزارت خارجہ اور حکام سے مشاورت کی اور ایجنڈا تیار کیا۔ جنگ افغانستان اور پاکستان دونوں کے لیے مفید نہیں سمجھتا۔ نئے چیف الیکشن کمشنر اور 2 ممبران کی تعیناتیوں کا معاملہ لٹک گیا۔ چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کی تعیناتی کے لیے آئین میں دی گئی 45 دن کی مدت مکمل۔ حکومت کی جانب سے الیکشن کمیشن میں تقرریوں پر مکمل خاموشی۔ الیکشن کمیشن میں تعیناتیوں کے لیے پارلیمانی کمیٹی کی تشکیل پر کام شروع نہ ہو سکا۔ پی ٹی آئی نے الیکشن کمیشن میں تعیناتیاں نہ ہونے پر عدالت سے رجوع کرنے پر مشاورت شروع کر دی۔ اپوزیشن لیڈر اور وزیر اعظم کے درمیان عدم اتفاق کی صورت میں ہر پوسٹ کے لیے 3 نام پارلیمانی کمیٹی کو بھجوائے جائیں گے۔ مریم نواز کی جانب سے خصوصی بچوں کے لیے عیدی گفٹس مہم کا آغاز۔ عید تعطیلات سے قبل 40,000 بچوں کو عیدی فراہم کرنے کا ہدف مقرر۔ معاون خصوصی ثانیہ عاشق نے لاہور میں 3 اسپیشل ایجوکیشن اداروں میں خود جا کر اسپیشل طلباء کو عید گفٹس پیش کیے۔ مریم نواز کہتی ہیں اسپیشل بچوں کو عید گفٹس دے کر خوشیوں میں شریک کرنا چاہتے ہیں۔ اسپیشل بچوں کے لیے پروجیکٹس لا رہے ہیں۔
NHA کا قومی شاہراہوں اور موٹر ویز پر عائد ٹول ٹیکس میں رواں برس دوسری بار اضافہ۔ موٹر کار سے 70 روپے، ویگن سے 150 روپے اور بس سے 250 روپے ٹول ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ 2 اور 3 ایکسل ٹرک سے 300 روپے اور بڑے ٹرکوں سے 550 روپے ٹول ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ 1 اپریل سے ٹول ٹیکس میں اضافہ لاگو ہوگا، نوٹیفیکیشن جاری۔ بلوچستان کے ساحلی علاقے اور ماڑا میں زلزلے کے جھٹکے، شدت 4.8 ریکارڈ۔ زلزلے کی گہرائی 18 کلومیٹر دور تھی۔ زلزلے کے نتیجے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ سوات اور گردنواہ میں بھی زلزلہ، ریکٹر سکیل پر شدت 4.3 ریکارڈ۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کی زیر زمین گہرائی 173 کلومیٹر۔ مرکز کوہ ہندوکش کا پہاڑی سلسلہ تھا۔ مصطفیٰ عامر کیس کے ملزم ارمغان نے عدالت میں پینترا بدل لیا۔ اعتراف جرم سے پھر انکار۔ عدالت میں دیے بیان میں کہا کہ مجھے اسرائیلی لابی اور موساد کی جانب سے پھنسایا جا رہا ہے۔ موساد کافی عرصے سے میرے پیچھے پڑی ہے۔ مصطفیٰ عامر کی والدہ بھی یہودی لابی کا حصہ ہیں۔ پولیس کی جانب سے میرے اوپر کالا جادو کرایا گیا ہے۔ مصطفیٰ کے نصیب میں مرنا لکھا تھا، میں بھی تھوڑا بہت اس میں شریک ہوں۔ ملزم نے عدالت کو بتایا کہ میں بیان ریکارڈ کرانا چاہتا تھا، جوڈیشل مجسٹریٹ نے منع کر دیا۔ عدالت نے دفعہ 164 کے تحت بیان ریکارڈ کرانے کی درخواست خارج کر دی۔ عدالت نے ریمارکس میں کہا کہ ملزم نے پہلے اعتراف جرم کی حامی بھری اور پھر منحرف ہو گیا۔ عدالت نے ملزم ارمغان کو عدالتی ریمانڈ میں جیل میں بھیج دیا۔ محکمہ صحت کی جان لیوا غفلت، تونسا شریف میں 106 بچوں کے ایڈز کا شکار ہونے کا انکشاف۔ متاثرہ بچوں کے والدین کا کہنا ہے کہ تونسا کے سرکاری اسپتال میں بچوں کو ایک ہی سرنج سے بار بار انجیکشن لگایا جاتا رہا جو ایڈز سے انفیکٹڈ تھی۔ ایڈز پھیلنے کے باعث علاقے میں خوف و ہراس۔ والدین کا کہنا ہے کہ بچوں کے علاج اور ٹیسٹس پر ساری جمع پونجی لگ گئی، قرض تلے دب چکے۔ سیکریٹری ہیلتھ پنجاب نادیہ ثاقب کا تونسا اسپتال کا دورہ، 106 بچوں میں ایڈز کی تصدیق۔ کہا صرف ایک کیس میں بچے کی والدہ میں HIV پازیٹیو نکلا، باقی 105 بچوں میں کسی کے بچے، والدین اور لواحقین میں ایڈز کے وائرس نہیں۔ تونسا اسپتال کے ساتھ پرائیویٹ سیکٹر بھی بچوں میں ایڈز پھیلانے کا باعث بنا۔ ذمہ داروں کا تعین کر رہے ہیں، غفلت کے مرتکب افراد کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ سندھ کے پانی کے حقوق پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ دریائے سندھ پر نئے کینال بنانے کا فیصلہ پانی کے بحران کو مزید سنگین بنا دے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا پانی کے عالمی دن پر پیغام، کہا سندھ کی زرخیز زمین کے لیے پانی دستیاب نہیں۔ نئے کینال کیسے بنائے جا رہے ہیں؟ پانی کے بحران کے باعث سندھ کے کسان اور ماہی گیر مشکلات کا شکار ہیں۔ زراعت اور معیشت کو سنگین خطرات لاحق ہیں۔ دریائے سندھ کے بہاؤ میں کمی ہے، لاکھوں لوگوں کا روزگار داؤ پر لگ گیا۔ سندھ کے مختلف شہروں میں کینالز نکالنے کے لیے احتجاج جاری ہے۔ مورو میں عوامی تحریک کے مظاہرے میں بچوں کی بھی بڑی تعداد میں شرکت۔ سانگھڑ میں سیاسی اور سماجی تنظیموں کی جانب سے پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ شرکاء نے کہا کہ جان دے دیں گے لیکن دریائے سندھ سے ایک قطرہ پانی کسی کو نہیں دیں گے۔ پاکستان کا حالیہ دہشت گردی واقعات کے بعد افغانستان کی عبوری حکومت کی قیادت سے رابطہ۔ پاکستان اور افغانستان کا اعلیٰ سطح روابط بڑھانے پر اتفاق۔ افغانستان کے لیے نمائندہ خصوصی محمد صادق خان نے ایک بیان میں کہا کہ افغان عبوری حکومت کے وزیر خارجہ امیر خان متقی سے کابل میں ملاقات ہوئی۔ دونوں ممالک نے باہمی فائدہ مند تعلقات کے فروغ کے عزم کا اعادہ کیا۔ فریقین نے دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کے لیے اعلیٰ سطح روابط بڑھانے پر بھی اتفاق کیا۔